नाजरीन, पिछली वीडियो में हमने खिंजीर के हवाले से आपको मालूमात फराहम की और कुरान और हदीस की रोशनी में मुकम्मल तफसील से बयान किया और आखिर में आपको कहा कि अगर कोई आपसे ये सवाल करे कि क्या मुसलमान खिंजीर खाते हैं तो आपका जवाब होगा कतन नहीं। मगर आप ये सुनकर हैरान होंगे कि महज पाकिस्तान और हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में बसने वाले करोड़ों मुसलमान मुख्तलिफ शक्लों में खिंजीर को अपनी रोजमर्रा खुराक का हिस्सा बना चुके हैं। नाजरीन, बरतानिया, अमरीका, फिलिपाइन, जिम्बाब्वे, साउथ अफ्रीका, हॉलैंड और ब्राजील वगैरह के मुसलमान ऐसे इदारे कायम कर चुके हैं जो ग़िज़ाई अशिया के मशमूलात पर गहरी निगाही नहीं रखते बल्कि मुमकिना तहकीक के बाद मुसलमानों को अच्छे बुरे की आगाही भी करते हैं। दरअसल यूरोप और अमेरिका की तमाम मल्टीनेशनल कंपनियां जो दुनिया के तमाम बड़े बड़े मुल्कों में अपना कारोबार चला रही हैं और अपनी मसनूआत के जरिए हर जगह मार्केट पर छाई हुई दिखाई देती हैं, ये तमाम कंपनियां यहूदियों की मिल्कियत हैं जो एक मंसूबाबंद साजिश के तहत दुनिया भर के मुसलमानों को खुलम खुला सूअर यानी खिंजीर की चर्बी खिला रही हैं। बिस्किट और केक समेत बेशतर बेकरी अशिया, टूथपेस्ट, शेविंग क्रीम, च्युइंगम, चॉकलेट और टॉफी वगैरह, खास तौर पर डिब्बा बंद अशिया में डिब्बा बंद फल और फलों के रस के अलावा मल्टीविटामिन की गोलियों समेत बेशतर एलोपैथिक दवाओं में दीगर अज्जा के अलावा जो चीज लाजमन शामिल होती है वो खिंजीर की चर्बी है। नाजरीन, वीडियो को मुकम्मल देखें, आपको मुकम्मल सबूत के साथ बताएंगे। नाजरीन, फ्रांस के सरकारी महकमा ग़िज़ा का ये काम है कि खाने में इस्तेमाल होने वाली तमाम अशिया और दवाओं की रजिस्ट्रेशन करे। ग़िज़ा की ये क्वालिटी कंट्रोल लेबॉर्ट्रीज फ्रांस के पैगल मकाम पर वाक़ है जिसे PEGAL लिखा जाता है। नाजरीन, उनका कहना है कि सिर्फ फ्रांस में 42,000 की तादाद में खिंजीरों के फार्म्स हैं जहां खिंजीर की परवरिश होती है। खिंजीर या सूअर के जिस्म में चर्बी बहुत ज्यादा होती है, इसलिए 60 साल से पहले तक फ्रांसीसी कंपनियां इस चर्बी को जलाकर ज़ाय कर देती थीं। फिर जब ये कंपनियां रफ्ता रफ्ता यहूदियों के ज़ेरे इंतज़ाम या उनकी मिल्कियत में आईं तो दौलत के लालची इन यहूदियों ने दूसरी जंग अजीम के बाद खिंजीर की चर्बी को साबुन बनाने में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। बाद में शेविंग क्रीम में इसकी आमेजिश हुई। फिर कुछ अरसे के बाद खवातीन के अफजाइश हुस्न के सामान जैसे कोल्ड क्रीम या नेल पॉलिश वगैरह में खिंजीर की चर्बी पिघलाकर मिलाई जाने लगी और टूथपेस्ट में भी इस हराम चीज का इस्तेमाल शुरू हो गया। नाजरीन, अब बैनुल अक़वामी तिजारती कानून के तहत तमाम अशियाए फरोख्त के डिब्बा या पैकेट पर यह लिखना जरूरी होता है कि इसके अंदर कौन कौन से अज्जा शामिल हैं और इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यूज क्या हैं। नाजरीन, शुरू में डिब्बा या रैपर के ऊपर वाजे तौर पर पिग फैट लिखा जाता था, मगर फिर कुछ लोगों ने इन कंपनियों की तवज्जो इस जानिब करवाई कि तमाम दुनिया के मुसलमान खिंजीर को नजसुल ऐन और सख्त हराम तस्वुर करते हैं, तो इन मक्कारों ने अपने तिजारती मफाद के पेश नजर पैकेट पर पिग फैट की जगह एनिमल फैट लिखना शुरू कर दिया। उसी दौरान अरब और दीगर इस्लामी ममालिक में तेल की दौलत की बहुतात हुई और मगरबी ममालिक ने बड़े पैमाने पर अरब और मुस्लिम ममालिक में अपने कारोबार को फरोग देने का सिलसिला शुरू किया। तो इन मुस्लिम हुकूमतों ने उनसे पूछा कि आप लोग किस हैवान यानी जानवर की चर्बी इस्तेमाल करते हैं, तो उन्होंने अपनी फितरी मक्कारी से काम लेते हुए जवाब दिया कि हम इन चीजों में गाय और भेड़ की चर्बी इस्तेमाल करते हैं। मगर जब मुस्लिम ममालिक ने उन्हें आगाह किया कि इस्लाम में तो हर उस हलाल जानवर को भी हराम करार दिया गया है जिसे हलाल तरीके से अल्लाह का नाम लेकर ज़िबा न किया गया हो, लिहाजा हम इन अशिया का इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो उन मक्कारों की मल्टीनेशनल कंपनियों ने अशियाए खुर्दनोश के पैकेट पर खिंजीर की चर्बी और हैवानी चर्बी के अल्फाज लिखने की बजाय एक मखसूस खुफिया इशारा ई कोड के नाम से लिखना शुरू कर दिया। नाजरीन, मुहक्किकीन का कहना है कि फ्रांस की पैगल लेबॉर्ट्रीज में मुलाजिम की इतला के मुताबिक E100 से लेकर E904 तक जितने कोड ग़िज़ाई अशिया के पैकेट, रैपर या डिब्बे पर दर्ज होते हैं, इनसे मुराद सूअर या खिंजीर की चर्बी ही होती है। मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ बिस्किट जैसे न्यूट्री चॉइस, क्रीम केकर वगैरह के रैपर पर इसमें शामिल अज्जा जिन्हें इंग्रेडिएंट्स कहते हैं उनमें E481 भी दर्ज है। साथ ही गेहूं के आटे,
نباتاتی تیل، شکر وغیرہ کی شمولیت کا حوالہ بھی ہے۔ حتیٰ کہ بازار سے مہر بند اشیاء خوردنی جیسے بسکٹ وغیرہ خریدتے وقت ای نمبروں کے اندراج کو ضرور چیک کر لیا کریں، کیونکہ E100 سے لے کر E904 تک کے تمام کوڈوں سے مراد خالص سور کی چربی ہی ہوتی ہے۔ ناظرین، آج کل چائنیز یعنی چین کے کھانے شوق سے کھائے جا رہے ہیں۔ ان میں ٹیسٹ میکر کے طور پر جو خاص اجزاء اجینوموٹو شامل کیا جاتا ہے وہ بھی سور کی چربی سے ہی بنایا جاتا ہے۔ اس کے بعد 18 ستمبر 2005 کے ممبئی ٹائمز کے شمارے میں لندن کے ڈینش میڈس ایجنسی کے محکمہ جاتی سربراہ فن کلیمنس نے یہ بیان شائع کیا تھا، جس میں انہوں نے مسلمانوں کو یہ انتباہ دیا تھا کہ آج کل دواؤں کے ہر کیپسول اور گولی کی ساخت میں جیلیٹین شامل ہوتی ہے۔ یورپ، امریکہ، جاپان، کوریا وغیرہ غیر مسلم ممالک میں حلال کا کوئی تصور نہیں۔ وہاں جیلیٹین بنانے کے لیے گدے، کتے اور سور وغیرہ ناپاک اور حرام جانوروں کی خال استعمال ہوتی ہے۔ چونکہ سور یا خنزیر کے علاوہ دیگر جانوروں میں ایک مخصوص بیماری میڈ کاؤ کا خطرہ گزشتہ کئی سالوں سے بڑھ گیا ہے، اور اسی مرض کے جراثیم کی موجودگی کے اندیشے کے پیش نظر اب یورپ کی تمام دوا ساز کمپنیاں صرف سور کی کھال سے ہی جیلیٹین تیار کر رہی ہیں۔ ناظرین، یہ تیار شدہ جیلیٹین شکر کی طرح سفید دانے دار صفوف کی شکل میں تمام دنیا کے دوا ساز اداروں کو فروخت کی جاتی ہے۔ جیلیٹین نہ صرف ادویات بلکہ بازار میں دستیاب کئی غذائی اشیاء کا جزو لازم ہے، اور ہم یہ جیلیٹین کسی نہ کسی شکل میں روزانہ کھا رہے ہیں۔ جیلیٹین اگرچہ حلال جانوروں کو باقاعدہ اسلامی طریقے سے ذبح کرنے کے بعد ان کی کھال سے بھی حاصل کیا جا سکتا ہے، مگر بدقسمتی سے مسلم ملکوں میں ملائیشیا کے علاوہ کسی دیگر اسلامی ملک یہاں تک کہ سعودی عرب نے بھی اس طرف توجہ نہیں دی۔ محض ملائیشیا اپنی ادویات کی صنعت اور غذائی ضروریات کے لیے حلال جیلیٹین تیار کرتا ہے۔ اس کا پڑوسی مسلم ملک انڈونیشیا اور ایران اپنی ضروریات کے لیے ملیشیا سے جیلیٹین درآمد کرتے ہیں۔ بہرحال ملیشیا کے علاوہ ہر جگہ یورپ سے آمد شدہ خنزیر کی ناپاک اور حرام جیلیٹین دوا استعمال ہوتی ہے۔ ہندوستان اور پاکستان میں کروڑوں مسلمانوں کی نمائندگی کرنے والی بے شمار تنظیمیں اور ہزاروں نام نہاد قائدین، دانشور، مفکرین اور لیڈر موجود ہیں، مگر اس مسئلہ پر کسی نے آج تک توجہ نہیں دی، جبکہ وہ ممالک جہاں مسلمان محض اقلیت میں رہتے ہیں جیسے برطانیہ، امریکہ، فلپائن، زمبابوے، ساؤتھ افریقہ، ہالینڈ اور برازیل وغیرہ، وہاں کے مسلمان ایسے ادارے قائم کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں جو غذائی اشیاء کے مشمولات پر گہری نگاہ بھی رکھتے ہیں اور ممکنہ تحقیق کے بعد مسلمانوں کو آگاہ بھی کرتے ہیں کہ فلاں چیز کو استعمال کرنا چاہیے یا نہیں، اور فلاں چیز حلال ہے یا حرام۔ ناظرین، اس اہتمام کی وجہ سے ان مقامات کے مسلمان کافی حد تک بیدار ہو چکے ہیں اور وہ غذائی اشیاء کے استعمال کے معاملے میں احتیاط سے کام لیتے ہیں۔ حال ہی میں انگلینڈ میں آباد مسلمانوں کی ایک ایسی ہی تنظیم نے انٹرنیٹ پر مسلمانوں کی آگاہی کے لیے اپنی ایک سائٹ قائم کی ہے جس کا پتہ www.guidedways.com ہے۔ اس تنظیم کی فراہم کردہ اطلاعات کے مستند اور قابل اعتبار ہونے کا سرٹیفکیٹ دارالاسلام اور پاکستان کی حکومتوں نے عطا کیا ہے۔ مغربی ممالک کی صہیونیت زدہ کمپنیوں کی اشیاء خوردنوش میں خنزیر کی چربی کی ملاوٹ کی خبر اور ای کوڈ کے ذریعے اس کو خفیہ رکھنے کی ان کی پالیسی کے انکشافات سے اسلام پسند حلقوں میں تشویش و بے چینی کی لہر دوڑ جانا ایک فطری بات ہے۔ برطانیہ کے مسلمانوں کی قائم کردہ اس تنظیم گائیڈڈ وے نے اپنے وسائل کو بروئے کار لا کر اس سلسلے میں جو پیش رفت اور چھان بین کی ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ متنازع ای کوڈ میں سے 5 ای کوڈ بلا شبہ قطعاً حرام اشیاء سے متعلق ہیں اور 9 ای کوڈ مشکوک ہیں، یعنی ان کے حرام یا حلال ہونے میں شبہ ہے۔ لہٰذا حدیث نبوی ہے کہ جو چیز شک و شبہ والی ہے اس کو اس وقت تک ترک کر دینا چاہیے جب تک کہ تحقیق و تفتیش کے ذریعے اس کے حرام یا حلال ہونے کا قطعی فیصلہ نہ ہو جائے۔ اس حدیث کے مطابق مسلمانوں کو ان چیزوں سے بھی حتی الامکان پرہیز کرنا چاہیے۔ ناظرین، تحقیق کے مطابق حرام اشیاء کے 5 ای کوڈ E102، E441، E542، E920 اور E921 ہیں۔
नाजरीन, मशकूक अशिया के ई कोड E111, E121, E125, E126, E130, E152, E316, E318 और E445 हैं। नाजरीन, इसी उम्मीद के साथ इजाजत दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई मालूमाती वीडियो के साथ।